प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर पश्तून के रूप में अफगानी आ जा रहे हैं। अफगानी जो हैं यहाँ पर टेम्परेरी रेजिडेंस पे रह रहे थे, कोई लोकल शादियाँ की हुई थी उन्होंने, या उनको एक कार्ड मिला हुआ था, उसकी वजह से कुछ इश्यूज हो रहे थे। लेकिन अब पाकिस्तान गवर्नमेंट ने उस पर क्लियर एक डायरेक्शन आ गई है कि कोई भी अफगानी क्योंकि विदाउट वीज़ा है उसको हमने डिपोर्ट करना है, और इस पर कार्रवाई भी हो रही है। आपने देखा होगा कि जैसे अफगान बस्ती यहाँ पर टोटली हमने उसे खाली करवाया है, या यहाँ से डिपोर्टेशन जो भी हो रही है वो मुसलसल एक अमल है। आप समझते हैं कि प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर पश्तून के रूप में अफगानी आ जा रहे हैं, जिसकी वजह से डिस्क्रिमिनेशन हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान का जो सिटीज़न है उसको कोई वो डिप्राइव हो इन द शेप ऑफ अफगानी। तो इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम ज़रूर है, लेकिन ये कतई हुकूमत का, सिंध हुकूमत का और पाकिस्तान हुकूमत का और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज का बिल्कुल क्लियर स्टांस है कि अफगानियों को हमने यहाँ से डिपोर्ट भी करना है। और उसके अलावा यहाँ पर जो हमारी लास्ट मीटिंग हुई है उसमें तय ये भी किया है हमने कि उनके खिलाफ हम फिर कानूनी कार्रवाई करेंगे और कोर्ट ऑफ लॉ में जाएंगे। तो उसमें आपको पता है कि 10 साल से ज़्यादा सज़ा भी है, उसकी तरफ भी हम जा रहे हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं सिंध हुकूमत, सिंध पुलिस के रेंजर्स को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि एक दहशतगर्दों की जानब जो हमला किया था उसको इस तरह केस को क्रैक किया गया और मरकजी सहूलतकार और दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया जो हमारी सरजमीन पर मौजूद है। पाकिस्तान को न सिर्फ बैरूनी बल्कि अंदरूनी तौर पर भी दहशतगर्दी का सामना करते रहना पड़ता है और उसका जवाब भी इसी तरह मुंह तोड़ दिया जाता है। हर हमले का कोई न कोई मोटिव होता है। मेरा आईजी से जावेद मडो से सवाल है कि ये जो दहशतगर्दाना हमला हुआ था इसके पीछे दहशतगर्दों के मकासद क्या थे? जी, बड़ी मेहरबानी आपकी। जो आपने बात की इस सिलसिले में मैं पहले CTD सिंध की एक कारकर्दगी भी हाईलाइट करना चाहूँगा। इस साल टोटल 7 इस बशमूल ये जो वाक़या हुआ, अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ, 7 इंसिडेंट हुए, जबकि पिछले साल 37 इंसिडेंट टोटल हुए थे। तो अल्लाह के फजल से 78% डिक्लाइन है टेरर के एक्ट्स में। और इसके अलावा जो पकड़े गए हैं, जो इन्होंने काम किया है 770 से ज़्यादा IBOs करके, तो इसमें 4 इसी तरह के दहशतगर्द जानम हासिल हुए और तकरीबन 75 के करीब वो गिरफ्तार हुए। तो बहुत से इस तरह के केसेस अवर्ट हुए। अब मैं आऊँगा आपके सवाल के जवाब में कि ज़ाहिर है इसका मकसद कराची में एक दहशतगर्दी की फिजा पैदा करना, डिस्टेबलाइज करना, यहाँ के अमन अमान को सबोताज करना, ये सब रीजंस थी जिसके पीछे ये जो हमला किया गया था। जी सर, ये बताने का कि दहशतगर्द जो है इतनी आसानी से जो वेपन है, जैकेट है, उसको यहाँ पर लेकर आ गए, यहाँ लेके घूमते रहे। तो क्या समझते कि इंटेलिजेंस फेलियर है इदारों का कि उनको नहीं पता चल सका कि इतना बड़ा असला आ रहा है, और ये बता सकते हैं कि कितने दिन उन्होंने रैगिंग की और खास तौर पर यही टारगेट क्यों चूज किया? देखिए, आप अगर आधा गिलास खाली को देखना चाहेंगे तो और बात है, लेकिन आप जिस तरह मैंने बताया कि 75 इस तरह के क्रिमिनल्स और टेररिस्ट पकड़े जा चुके हैं इस साल ही 770 कार्रवाइयों में, बड़ी सक्सेसफुल कार्रवाइयों में, और बहुत से इस तरह के इंसिडेंट उनको नाकाम बनाया गया है। तो वो भी कामयाबियां हैं, लेकिन टेरर जो है इन इटसेल्फ उनको ये एज हासिल होता है कि उनको लीड होती है कि वक्त और जगह वगैरह का तयन करना। और क्योंकि बहुत बड़ा पोरस बॉर्डर है हमारा, आपने जिस तरह देखा ये सब चीज़ें लॉजिस्टिक की सपोर्ट्स और हथियार जो आ रहे हैं ये भी अफगानिस्तान से आ रहे हैं, और बहुत बड़ा बॉर्डर है हमारा जो जिसमें कहीं से फ़ायदा उठा के
یہ چیزیں ہمارے پاس بدقسمتی کبھی کبھار آ جاتی ہیں، لیکن بڑی تعداد میں، اس سے زیادہ بڑی تعداد میں وہ پکڑی بھی جا رہے ہیں اور پکڑی جا رہی ہیں. تو ان چیزوں کو پھر ایجنسیاں اور ہم بیٹھ کے دیکھتے ہیں اور اپنے اس سسٹم کو اور زیادہ مؤثر بناتے ہیں تاکہ آئندہ اس طرح کی ریپیٹ نہ ہو. سوال جو شناوت نے نکلا، لیکن جس طرح منصوبہ بندی ہوئی نا، مہینوں لگے اس میں. 27 مئی کو اس کو 29 مئی کو ایک اسلحہ ملتا ہے. اس سے پہلے جب جانات کے ساتھ یہ لوگ ٹریننگ کر رہے تھے، ہادی اور تمام لوگ 12 لوگوں نے ٹریننگ کی، 4 یہاں آئے، تو ابھی اور بھی لوگ ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اور بھی آئیں گے. اور دوسرا سوال یہ تھا کہ اس ہدف کو ہی کیوں چنا گیا؟ کوئی تو وجہ ہوگی نا. جس طرح میپ بھی پہنچایا گیا وہاں پر، وہ جب بتا رہے ہیں ٹریننگ میں، اس نے کہا مجھے ہمیں میپ بھی دیے گئے. مہینوں کی منصوبہ بندی اس سے حملے کے لیے ہوئی، کوئی خاص وجہ تو ہوگی. اس پہ میں چاہوں گا کہ ایڈیشنل آئی جی بات کر بات کر لیں اور آپ کو بتا دیں. لیکن میں صرف ایک چھوٹی سی بات اس پہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ جو بھی اس طرح کی مہینوں کی کارروائی ہوتی ہے، ان میں بہت سے جو انسیڈنٹس ہیں، بہت سے جو اس طرح کے پاسبل پوٹینشیل سکسیسفل انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہو سکتے ہیں، وہ اوائڈ ہوتے ہیں اور وہی سی ٹی ڈی کے تعاون سے ہو رہے ہیں. لیکن میں کہوں گا کہ یہ اس پہ روشنی ڈالیں کہ اس میں کیا ہے. دیکھیں جی، جو یہ خاص انسیڈنٹ ہوا ہے، اس کا تو سارا نیٹ ورک سمیش ہو گیا ہے. اس میں بنیادی طور پر جو بندے انوالو تھے وہ سارے پکڑے جا چکے ہیں. مگر یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے نیٹ ورکس کام کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ ایک مستقل عمل ہے، مستقل کوشش ہے انٹر ایجنسی کوآرڈینیشن کے تھرو، اور اس میں انشاءاللہ یہ تفتیش ختم نہیں ہوئی ہے. حالانکہ نیٹ ورک پکڑا جا چکا ہے مگر تفتیش جاری ہے. تو ہماری اب ساری ایفرٹس جو مرکوز ہوں گی وہ باقی نیٹ ورکس کے خلاف ہوں گی. اور مسئلہ یہ ہے کہ صرف یہ نیٹ ورکس نہیں ہیں، ان کو پیچھے سب کو پتہ ہے کہ افغانستان میں جو بیٹھے ہوئے خارجیز ہیں ان کی سپورٹ حاصل ہے، اور خارجیز کے جو آقا ہیں وہ ان کو ہینڈل کر رہے ہیں وہاں سے. تو ہمیں سب کو مل کر یہ تمام جو نیٹ ورکس ہیں آخری نیٹ ورک تک ہماری کوششیں جاری رہیں گی اور ان کو سمجھ کیا جائے گا. اچھا، میرا سوال یہ ہے کہ افغانستان کی سرزمین یہ دہشت گرد استعمال کر رہے ہوتے ہیں، سپورٹ مل رہی ہوتی، کیا کوئی اور ملک بھی ان دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے؟ اور دوسرا میرا یہ سوال ہے کہ کیا کلدن تنظیموں کے نیٹ ورک کراچی سے ختم ہو گئے، خاص کر یہ جماعت الانقلاب جو ہے؟ اس میں جیسے میں نے پہلے والے سوال کے جواب میں کہا کہ یہ جو جماعت الاحرار کا یہ انسیڈنٹ ہوا ہے، یہ کافی عرصے کے بعد یہ انسیڈنٹ ہوا ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے دوبارہ کوشش کی ہے کہ وہ کراچی میں اپنی موجودگی کا احساس دلائیں اور اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ کریں. مگر الحمدللہ بہت ہی